Assalamu alaikum. Hi viewers, how are you? I'm Dimrana from Government Graduate College of Texing. I hope everything is pleasant on your side and welcome to my channel. Let's get started. Today's topic is adequate development. And you know that in previous lecture we talked about coherence and cohesion, and one part was remaining, and that was unity in paragraph writing. पहले इसको ज़रा बेटा डिस्कस कर लेते हैं, फिर हम इसके बाद हम आज के टॉपिक पे चलते हैं. तो यूनिटी इन पैराग्राफ राइटिंग, एज फ्रॉम द टाइटल इट्स मोर देन क्लियर दैट यूनिटी डज मीन देयर मस्ट बी गुड कनेक्टिविटी अमंग आइडियाज़. जब हम यूनिटी की बात करते हैं बेटा, इसका मतलब ये होता है कि एक पैराग्राफ के अंदर एक ही ख्याल को, एक ही टॉपिक को डिस्कस किया जाए. अगर दो ख्याल हैं, fine, yeah, you are discussing two topics in one paragraph, it is a violation of standard paragraph writing. Fine, let's see. First point, unity is the extent to which we can harmonize all the ideas in a given paragraph so that reader can understand it better. For the easy understanding of the writer, कि आसानी से जो आपका कारी है एक लिखारी की बात को समझ पाए, तो तमाम आइडियाज़ जो हैं वो अच्छी तरह आपस में हार्मोनाइज्ड हों और वो एक ही थीम की तरफ सारे मतलब उनकी अप्रोच हो, एक ही थीम को वो अप्रोच कर रहे हों. फाइन. सेकंड पॉइंट देखिए, यूनिटी इज़ इम्पॉर्टेंट बिकॉज इट एड्स द रीडर इन गोइंग अलॉन्ग विद द राइटर्स आइडिया. Definitely unity is also important because whatever comes in the mind of a writer, right, it must be in compatibility with the mind of reader as well. ये तभी होगा जब आप उनके अंदर एक तसलसल के साथ, एक रब्त के साथ चलेंगे और एक ही मौजू पे, एक ही ख्याल पे बात होती जाएगी. यानी एक पैराग्राफ में आप एक ही ख्याल को आप डिस्कस करेंगे. Unity is important because it aids the reader in going along with the writer's idea. One paragraph should have one idea. For new paragraph, a writer should begin new paragraph. अगर आप एक ही आइडियाज़ को लेके चल रहे हैं एक पैराग्राफ के अंदर, तो अगर अंदर आपने स्विच करना है सेकंड पैराग्राफ पे, तो यू विल हैव टू स्टार्ट सेकंड पैराग्राफ. फाइन. मतलब एक ही पैराग्राफ के अंदर आप मुख्तलिफ आइडियाज़ को डिस्कस नहीं करेंगे. अगर आपने एक नया आइडिया स्टार्ट करना है तो इट्स फॉर बेटर यू शुड स्टार्ट अ न्यू पैराग्राफ. आपने नए आइडिया के लिए नए पैराग्राफ को आपने स्टार्ट करना है. कंसेक्यूटिव पैराग्राफ्स कैन कंटेन द सेम आइडिया बट पुट इन डिफरेंट आइडियाज़ इनटू अ सिंगल पैराग्राफ शुड बी अवॉइडेड. मतलब ये भी बात बड़ी इंपॉर्टेंट है कि एक अगर आप आइडिया को मुख्तलिफ पैराग्राफ में लेके चल रहे हैं तो इट्स क्वाइट पॉसिबल, बट putting lot of ideas in one paragraph, it's the violation of a standard paragraph writing. Fine, so it must be avoided. Fine, let's move on to our next slide. Unity in paragraph example ज़रा check करिए. Consider the following example. Employees' attitudes at National Electric Company should be improved. The workers do not feel that they are working team इंस्टेड ऑफ जस्ट इंडिविजुअल्स. मतलब वो बात कर रहा है किसी कंपनी में, इलेक्ट्रिक कंपनी में कुछ जो एम्प्लॉयज़ हैं उनके एटीट्यूड को इम्प्रूव करने की ज़रूरत है. दे डोंट फील दैट दे आर वर्किंग टीम. वो उन्हें एज अ टीम वर्क के तौर पर काम नहीं कर रहे, वो नहीं फील करते वो एज अ टीम काम कर रहे हैं, बल्कि एज ए इंडिविजुअल अपने आप को समझते हैं. इफ़ पीपल फेल दे आर अ पार्ट ऑफ अ टीम, दे वुडंट मिस यूज द टूल्स दैट डिलिबरेटली अंडरमाइन द वर्क ऑफ अदर्स. अगर वो एज अ टीम काम करेंगे तो डेफिनेटली उनका जो मोराल है वो भी हाई होगा, वो एक्साइटेड होंगे, वो थ्रिल्ड होंगे, एक यूनिट बन के काम करेंगे. अदरवाइज़ फिर वो उसमें बहुत सारी खामियाँ कोताहियाँ आ जाती हैं. मैनेजमेंट एटीट्यूड टुवर्ड्स इट्स एम्प्लॉयज़ मस्ट बी इम्प्रूव्ड. अब देखें स्टार्ट में आके बिल्कुल इन हाफ वे मिडल में आके अब एक नया आइडिया अंदर स्टार्ट हो गया. हम बात कर रहे थे एम्प्लॉयज़ एटीट्यूड्स की, इसके लिए अब नया पैराग्राफ होना चाहिए था. अब मैनेजमेंट एटीट्यूड टुवर्ड्स इट्स एम्प्लॉयज़ मस्ट बी इम्प्रूव्ड. मैनेजर्स एट नेशनल इलेक्ट्रिक कंपनी एक्ट एज दो देयर एम्प्लॉयज़ आर इनकेपेबल ऑफ टेकिंग डिसीजंस आर डूइंग देयर ओन वर्क. यानी मैनेजमेंट का जो एटीट्यूड है वो भी बेहतर नहीं है. वो ये समझते हैं कि जिनको एम्प्लॉय हैं वो उनमें डिसीजन पावर नहीं है, वो काम करने के काबिल नहीं हैं, ख़ुद से डिसीजन नहीं ले सकते हैं. मतलब उनके भी आइडियाज़ को, उनके भी अप्रोच को, एटीट्यूड को बेहतर करने की ज़रूरत है. मैनेजर्स ट्रीट वर्कर्स लाइक ऑब्जेक्ट्स नॉट ह्यूमन बींग्स. वो इंसानों को एज अ ऑब्जेक्ट यूज़ करते हैं, एज अ मशीन उनको इस्तेमाल कर रहे हैं, यूज़ कर रहे हैं, उन्हें इंसान नहीं समझते. दे डोंट कंसिडर दैम ह्यूमन बींग्स. अब यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है? देर इज़ अ
you can say we put two ideas in one paragraph. One is like employees attitude and second is management attitudes. तो ये जो two thoughts in one paragraph, this is a violation of the standard paragraph. It must be the second thought must be written in the second paragraph. Let's move on to our next slide. Let's move on to our slide number 4. आज जो हमारा टॉपिक है हम इसको डिस्कस करते हैं. टॉपिक जी है एडिक्वेट डेवलपमेंट. जो आपका पैराग्राफ है उसमें जो आइडियाज़ हैं वो कैसे डेवलप होंगे, वो कैसे मुनासिब जो उनकी डेवलपमेंट है. जैसे एडिक्वेट वर्ड के साथ से आपकी शनासाई है पहले, सूटेबल, फिजिबल, एडिक्वेट, राइट, कि मुनासिब तरीके से हम कैसे उनको आगे लेके चलेंगे. A paragraph is adequately developed when it describes, explains and supports the topic sentence. In otherwise condition, the reader is left with a lot of questions. अब ये देखें कि जो टॉपिक सेंटेंस है इसको बड़े आसान अंदाज में, बड़े क्लियर वे में इसको हमें एक्सप्लेन करना पड़ता है और बहुत सारे जो सपोर्टिंग स्टफ है, आइडियाज़, उनको साथ लिखना पड़ता है जो टॉपिक सेंटेंस को और मतलब क्लियर कर रहे हों. अगर उसमें थोड़ी बहुत आप उसको कंडेंस स्टाइल कर देते हैं, ज़रा इस तरह का स्टाइल कर देते हैं जो ज़रा वजाहत तलब हो, जिसकी और एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत हो, तो जो रीडर होता है वो मतलब उसमें ही स्टेज पजल्ड, राइट, ही इज़ लेफ्ट विद लॉट ऑफ क्वेश्चंस. उसके जहन में बहुत सारे मतलब क्वेश्चंस, बहुत सारी क्यूरीज उसके जहन में चलती रहती हैं, तो वो फिर फुली डेवलपमेंट ऑफ थॉट अंदर नहीं होते हैं. ज़रा देखिए अब ये जो अगली बात है, ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से आपने देखना है. एज एन ऑब्जेक्टिव आपको पेपर में आ सकता है, अ गुड रूल ऑफ थंब इज़ टू मेक श्योर दैट a paragraph contains at least 4 sentences that explain and elaborate on the topic sentence. कि ये हमारा ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू. अ गुड रूल ऑफ थंब, अ गुड रूल ऑफ थंब, इसमें बी को नहीं पढ़ते हैं थंब में, प्रोनाउंसिएशन की बात है. थंब बी साइलेंट है, जैसे बॉम है, थंब है, लैम LAMB, तो बी नहीं पढ़ते होते. बहरहाल लेट्स मूव ऑन. A good rule of thumb is to make sure that a paragraph contains at least, यानी एक जो स्टैंडर्ड पैराग्राफ होता है, यानी a good rule of thumb का मतलब ये होता है कि जो एक स्टैंडर्ड बात है, राइट, जो पक्की बात है, ऑथेंटिक एक जो पैराग्राफ होता है उसमें कम से कम 4 फिक्रे होने चाहिए, 4 sentences होने चाहिए that explain and elaborate on the topic sentence, और वो सारे के सारे आपके टॉपिक सेंटेंस को एक्सप्लेन कर रहे हों. एग्जाम्पल ज़रा मुलाज़ा फरमाइए. The topics of leadership and management are both similar to and different from one another in several important different ways. To be effective, a manager should be a good leader and good leaders should know how to manage people effectively. अब ये ज़रा देखिए कि हम बात अंदर कर रहे हैं कि जो मैनेजर हैं, मतलब उन्हें जो अच्छे लीडर्स हैं उन्हें अच्छे मैनेजर होने चाहिए, कि लीडरशिप के अंदर मैनेजमेंट की क्वालिटी भी होनी चाहिए. अब आप इसी को एक्सप्लेन करते हैं, जैसे हमने यूनिटी के टॉपिक में पहले देखा, तो साथ ही बात फिर आगे आप लीडर्स की भी कह रहे हैं कि उन्हें अच्छा मैनेजर होना चाहिए, फिर आप मैनेजर की बात कर रहे हैं कि उन्हें अच्छा लीडर होना चाहिए. तो ये भी जो डिफरेंट आइडियाज़ आप जक्स्टा पोज कर देते हैं, आप ठोंस देते हैं एक ही पैराग्राफ के अंदर, राइट, तो इससे भी जो रीडर होता है मतलब वो ही इज़ लेफ्ट विद लॉट ऑफ डाउट्स एंड क्यूरीज इन हिज माइंड. फाइन. अब ज़रा देखिए ये कंडेंस स्टाइल है, इसको ज़रा मतलब इंटरप्रिटेशन की ज़रूरत पड़ती है, इसको और एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत पड़ती है. तो ऑब्जेक्टिव्स में ज़रा देखिए, अब फिर हम बात करेंगे. एक तो हमने पहले बात की जो पैराग्राफ है, फाइन, उसमें नॉर्मली क्या होता है कि 4 sentences होते हैं जो एक ऑथेंटिक पैराग्राफ होता है. अब सेकेंडली अगर हम जनरली बात करें, जनरली स्पीकिंग अ पैराग्राफ शुड कंटेन बिटवीन 3 and 5 sentences all of which help clarify the main topic. मतलब एक पैराग्राफ के अंदर हम क्या 3 से 5 फिक्रे हो सकते हैं. ये आपकी दूसरी ऑब्जेक्टिव आपने यहाँ देखी है, इसको भी ज़रा अलग से अपने रजिस्टर में आप नोट करते जाइए. There are 5 steps involved in developing a paragraph. Number 1, formulation of topic sentence. Number 2, explanation of topic sentence. Number 3, providing example. Number 4, explanation of example. And number 5, completing a paragraph's idea or transition into its next paragraph. Fine. Let's discuss them one by one now. Our first slide regarding 5 steps. मुलाज़ा करिए. Formulation of topic sentence or controlling idea. Often the controlling idea of paragraph will appear in the form of topic sentence. यानी
پہلے تو ہم نے کیا بنانا ہوتا ہے, ایک ہم نے ٹاپک سینٹنس بنانا ہوتا ہے. ٹاپک سینٹنس کیا ہوتا ہے, یہ دونوں ایک ہی بات ہے کہ کنٹرولنگ آئیڈیا ہوتا ہے. ہم یہ بات پہلے ڈسکس کر چکے ہیں کہ اپنے پیراگراف لکھتے ہوئے جب آپ کو سینٹنس لکھیں گے اس کے اندر آپ کا مین آئیڈیا ہونا چاہیے, آپ کا تھیم ریفلیکٹ ہونا چاہیے, آپ کا جو مطلب جو کرکس ہے, جو ایسنس ہے, جو نچوڑ ہے پوری آپ کی بات کا, وہ ایک ہی سینٹنس کے اندر آپ نے اس کو ایکسپلین کرنا ہے. وہ آپ کا کنٹرولنگ آئیڈیا ہوگا, وہ آپ کا ٹاپک سینٹنس ہو گیا. یا آپ پیراگراف کو ڈیولپ کرتے ہوئے پہلے ہم نے کیا کرنا ہے, فارمولیشن آف ٹاپک سینٹنس. سیکنڈ پوائنٹ دیکھیے, paragraph development starts with the formulation of topic sentence, right? Here is how one might begin a paragraph on turning in homework. یعنی ہم یہ ایک ایگزامپل لیتے ہیں کہ ٹرن ان ہوتا ہے کہ آپ کوئی اپنی اسائنمنٹ سبمٹ کروا رہے ہیں, رائٹ؟ آپ اپنا کو فرنش کر رہے ہیں, پرووائڈ کر رہے ہیں, کو آپ کو اسائنمنٹ دی ہوئی ہے تو اس کو آپ نے ٹرن ان کرنا ہے. ٹرن ان کا مطلب ہوتا ہے پرووائڈ کرنا, فائن, سبمٹ کروانا. تو ہم نے ایگزامپل لی کہ سپوز کہ کوئی اسٹوڈنٹس ہیں, وہ اپنا مطلب ان کو ہوم ورک اسائنمنٹ دی ہوئی ہے تو اس کو سبمٹ کروانا ہے. ہم اس آئیڈیا کو اب لے کے چلتے ہیں. لیں جی, ہمارا اب ٹاپک جو آئیڈیا ہوگا وہ ہم نے یہ بنایا, لرننگ ہاؤ ٹو ٹرن ان ہوم ورک اسائنمنٹس آن ٹائم از ون آف دا انویلیبل اسکل دیٹ کالج اسٹوڈنٹس کین ٹیک ود دیم ان ٹو دا ورکنگ ورلڈ. مطلب اگر آپ کالج لیول پہ بچوں کو یہ سکھا دیں کہ اپنا جو کام ہے وہ آپ کو جو گیون ٹائم ہے اس کے اندر آپ نے اس کو کمپلیٹ کرنا ہے, تو اس کو جب وہ پروفیشنل بنتے ہیں, ورکنگ فیلڈ میں آتے ہیں, ورکنگ ورلڈ میں آتے ہیں, تو یہ چیز اس کے لیے بڑی انویلیبل اسکل بنتی ہے. اور اس چیز کی ایبسنس, اگر آپ میں یہ اسکل نہ ہو کہ آپ ذمہ دار نہ ہوں, یعنی آپ ٹائم کو فالو کرنے والے نہ ہوں, تو یہ چیز بڑی آپ کے لیے ڈس اپوائنٹنگ, فرسٹریٹنگ آپ کے لیے ہو سکتی ہے. اس سے آپ کی جاب کے جانے کا خطرہ بھی ہو سکتا ہے. ذرا دیکھیے اس کے مزید ہم اس کو وضاحت کرتے ہیں. آگے اس کی ہم ایکسپلینیشن آف کنٹرولنگ آئیڈیا ٹاپک سینٹنس, اب اسی بات کو اب ہم آگے ایکسپلین کر رہے ہیں. آئیڈیا اور ٹاپک سینٹنس, the explanation is a writer's rational of his thinking about the main topic. یعنی اس کی جو ریزننگ ہے, رائٹ, اس کی بھی ہم بات کریں گے, اس کا کیا سٹانس ہے کہ اس نے وہ کنٹرولنگ آئیڈیا کیسے وہ ایکسپلین کر رہا. وہ ذرا دیکھیے, a writer's explanation of the topic though the workforce may not assign homework to its workers in traditional sense. اب ہم ایکسپلین کر رہے ہیں, جو پہلے ہم نے ٹاپک سینٹنس لیا پچھلی سلائڈ کے اندر آپ نے پڑھا, اب اس کی ایکسپلینیشن ہے. فار ایگزامپل کہ کہتا ہے کہ اگر جو کام کی جگہ ہوتی ہے, ورک فورس ہے, جہاں پہ لوگ مطلب ڈفرینٹ وہ لوگ مل کے کام کرتے ہیں, تو وہاں پہ اکثر ہمیں ہوم اسائنمنٹ نہیں دی جاتی, فائن. Traditionally, many of the objectives and jobs that need to be completed require that employees work with deadlines. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ جتنے بھی امپلائیز ہوتے ہیں ان کو ایک ڈیڈ لائن ہوتی ہے کہ you are to complete this assignment by Monday. You are supposed to complete that particular job by 4 o'clock یا until 4 o'clock. کہ آپ کو کوئی ڈیڈ لائن دی جاتی ہے کہ آپ نے فلاں کام فلاں تاریخ تک فلاں وقت تک آپ نے لازمی اس کو مکمل کرنا ہے, فائن. The deadlines the students encounter in classroom may be different in content when compared to the deadlines of the workforce, but the importance of meeting those deadlines is the same. مطلب کام کی نوعیت جو ہے, جو کانٹینٹ ہے وہ مختلف ہو سکتا ہے, لیکن اس کی جو امپورٹنس ہے, چاہے وہ کام کی جگہ پہ آپ کو اسائنمنٹ ملے چاہے آپ کو کلاس روم میں ملے, ان دونوں کی جو سگنیفیکنس ہے, جو ورتھ ویلیو ہے, جو امپورٹنس ہے, وہ آلموسٹ سیم ہے. یعنی یہیں سے آپ کی ٹریننگ ہو رہی ہے. جب آپ نے پروفیشنل بننا ہے تو آپ گیون ٹائم پہ اپنا کام کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے, فائن. In fact, failure to meet those deadlines both in the classroom and in the workforce can mean instant termination. یہ بھی ممکن ہے اور کہ آپ نے اگر وہ ڈیڈ لائن پہ کام نہ کیا, کوئی بڑی ایک امپورٹنٹ اسائنمنٹ آپ کے ذمے تھی, آپ کی وہ لائبلٹی تھی, آپ کی وہ رسپانسبلٹی تھی, بٹ یو فیل ٹو fulfill that requirement, you fail to meet that deadline, جو given time تھا اس میں آپ پورے نہیں کر پائے, تو کمپنی کو بہت لاس ہو سکتا ہے. یا آپ کے اگر ایگزام کے حوالے سے وہ بات ہے تو آپ کا مطلب بہت بڑا لاس ہو سکتا ہے. تو اس میں کیا رزلٹ کا نکلتا ہے, رزلٹ کین بی انسٹنٹ ٹرمینیشن, کہ آپ کو فوراً جاب سے نکال دیا جاتا ہے, فائن. اب ایکسپلینیشن آف کنٹرولنگ, اس کو ہم نے ایکسپلین کیا جو ہمارا کنٹرولنگ آئیڈیا تھا. آپ نیکسٹ ہماری سلائڈ دیکھیے کہ پرووائڈنگ ایگزامپلز. اب آپ نے اس سے متعلق آپ ایگزامپل کو پرووائڈ کرنی ہے. Examples serve to establish the relationship stated in the main idea and explanation portion of the paragraph. Fine.
جو آپ نے ٹاپک سینٹنس لکھا اس میں اور آپ نے جو اپنی اگزامپل کو ایکسپلین کیا، فائن، ان دونوں کے درمیان ایک ربط جو چیز کام کرتی ہے وہ ایگزامپلز ہوتی ہیں. فائن، اب ہم ایگزامپل پرووائڈ کر رہے ہیں. ایگزامپل نمبر 1 ہمارے پاس ہے in the classroom students form contract with the university and the teacher when they enroll in the class. The contract requires that students complete the objectives and assignments set forth by the course instructor in specific time to receive a grade and credit for the course. مطلب ایک اسٹوڈنٹ انرول ہوتا ہے تو کلاس روم کے اندر ان کا جو کورس انسٹرکٹر ہے، جو ان کا ٹیچر ہے، جو مینٹور ہے، جو ڈوسنٹ ہے، وہ ان کو ایک اسائنمنٹ دیتا ہے کہ بچے اپنے فلاں اسائنمنٹ، ان کے ساتھ ایک کانٹریکٹ ہوتا ہے، فلاں ٹائم تک اپنے کمپلیٹ کرنا ہے. جیسے آپ کو کہا جائے کہ آپ کے ایگزام نہیں ہو رہے، آپ نے اسائنمنٹ فلاں ڈیٹ تک آپ نے سبمٹ کروانی ہے. جیسے آپ کے مڈ کے ایگزام کے حوالے سے آپ سے بات ہو رہی تھی کہ آپ نے ان کو فلاں ڈیٹ تک ایگزام کے بعد ود ان 3 days یو آر سپوز ٹو سبمٹ یور اسائنمنٹس، رائٹ. اگر آپ اس میں مطلب اس کو جمع نہیں کروا تو ڈیفینیٹلی the result would be frustrating for the student. فائن، تو آپ نے وہ اپنے کریڈٹ لینے کے لیے، گریڈ لینے کے لیے آپ کو اس کو اسپیسیفک ٹائم میں آپ کو اس کو کمپلیٹ کرنا ہوتا ہے. جی دادا دیکھیے اسی طرح اکارڈنگلی ایگزامپل نمبر ہم 2 دیکھتے ہیں. جسٹ ایز اسٹوڈنٹ رسکس ٹرمینیشن ان دا کلاس روم اف شی اور ہی فیلز ٹو میٹ دا ڈیڈ لائن فار اے ہوم ورک اور اسائنمنٹ، سو ٹو ڈز این امپلائر رسک ٹرمینیشن ان دا ورک فورس. تو یہی معاملہ پھر اس کے ساتھ ہوگا. یہی معاملہ اگر کوئی امپلائی ہے، کہیں پہ کوئی جاب ہولڈر ہے، کہیں پہ کوئی سرونٹ ہے، اس کا کام کی جگہ پہ بھی اس کو یہی ایشو بن سکتا ہے. لیٹس موو آن ٹو آور نیکسٹ سلائیڈ. اب یہاں پہ ہے ایکسپلینیشن آف ایگزامپلس. اب ہم نے ایگزامپلس کو فردر ایکسپلین کرنا ہے. فائن، this is the reasoning behind choosing the particular examples as evidence to support the major claim or focus in the paragraph. اب یہاں پہ ہم نے جو ایگزامپلس دی ہیں وہ ہم نے کیوں ایگزامپلس لیں، رائٹ، پیچھے کیا ریزن تھی ان کو چوز کرنے کی، ان میں کیا دلیل ہے، وہ کس طرح سپورٹ کر رہی ہیں آپ کے ٹاپک سینٹنس کو. آپ نے اس حصہ میں اپنے ایگزامپلس کو ایکسپلین کرنا ہے. فائن، ٹھیک ہے، وہ آپ جو آپ نے ایگزامپلس لی ہیں ان وٹ وے دے آر ریلیٹڈ ٹو یور ٹاپک سینٹنس، ٹو یور کنٹرولنگ آئیڈیا، ان کی ریلیونس کیا ہے، ان کی مطابقت کیا ہے، ان کی کیا کمپیٹیبلٹی ہے. فائن، ان کا کیا لنک ہے، کیا کنیکشن ہے آپ کے کنٹرولنگ آئیڈیا کے ساتھ. اس حصہ میں ہم نے وہ تمام جو فیکٹرز ہیں وہ ہم نے یہاں پہ ڈسکس کرنے ہیں. فار ایگزامپل ہم نے پہلی ایگزامپل جو پہلے ہم دیتے آ رہے ہیں اس کو ہم ذرا دیکھتے ہیں. وین دا اسٹوڈنٹ فیلز ٹو کمپلیٹ دا اسائنمنٹ، یہ ہم مطلب this often leaves the teacher with no other resource than to fail the student and leaves the university with no other resource than to terminate the student's credit for the course. اب اسی ایگزامپل کی آگے وضاحت ہے کہ سپوز ایک جو اسٹوڈنٹ ہے اس نے ٹیچر کے ساتھ کانٹریکٹ کیا ہوا تھا. اس نے کیا کیا، اپنے جو اس کو گیون ٹائم تھا، جو معینہ وقت تھا، اس کے اندر وہ اپنی اسائنمنٹ کمپلیٹ نہ کر پایا. فائن، اب جب اس کی اسائنمنٹ مکمل نہیں ہے تو ٹیچرز کیا کرے گا، ڈیفینیٹلی ٹیچرز ود دس آفن لیوز دا ٹیچر ود نو ادر ریسورس. اب ٹیچرز کے پاس اور کوئی مطلب اس کا سلوشن نہیں ہوتا، اس کے پاس بس کا ایک ہی رستہ وہ بچتا ہے، وہ کیا، ٹو فیل دا اسٹوڈنٹ. وہ اسٹوڈنٹ کو وہاں پہ فیل کر دیتا ہے. ظاہری بات ہے وہ اس نے اپنی جو اسائنمنٹ ہے، جو ایگزام کی ہوگی، وٹ ایور، رائٹ، وہ کمپلیٹ نہ کر پایا. اینڈ لیو دا یونیورسٹی ود نو ادر ریسورس. اب یہ ظاہری بات ہے پہ جو یونیورسٹی ہے، جو انسٹیٹیوشن ہے، جو ادارہ ہے، وہ کیا کرے گا، اس اسٹوڈنٹ کا جو کریڈٹ ہے وہ ختم کر دے گا. فائن، اس کی وہ ٹرمینیشن ہو جائے گی. فائن، ٹرمینیٹ مطلب کیا ہوتا ہے، اینڈ ہو جانا، ختم ہو جانا، رائٹ، اوور آل. اب ایگزامپل 2 جیسے ہم نے دی ہے پیچھے، جیسے ہم نے ابھی اسٹوڈنٹ کی بات کی. اگر آپ اپنے امپلائی کو کہتے ہیں جی آپ کی یہ اسائنمنٹ ہے، جیسے آپ نے دیکھا ہوگا میڈیکل ریپ ہوتے ہیں، ان کو ہم کہتے ہیں جی آپ نے اتنا ٹارگٹ اچیو کرنا ہے، آپ کی میڈیسن کی سیل اتنی ہونی چاہیے، اپنے اتنے ڈاکٹرز کو آپ نے میٹ کرنا، ادروائز یور جابس ول بی ٹرمینیٹڈ. فائن. اچھا، اسی طرح جس طرح ہم کہہ لیں کہ کو بینکر ہے، کوئی بینک میں لوگ جاب کرتے ہیں، ان کو بھی ایسی اسائنمنٹ دی جاتی ہے. اگر فار ایگزامپل وہ گیون ٹائم میں اپنی اسائنمنٹ کو کمپلیٹ نہیں کر پاتے تو کیا ہوتا ہے کہ ان کی بھی وہ جو جاب ہے وہ خطرے میں پڑ جاتی ہے، اس کو بھی ٹرمینیٹ کر دیا جاتا ہے. تو اسی طرح جیسے ایگزامپل 1 میں ہم نے اسٹوڈنٹ کی بات کی، دا سیم رول کین بی اپلائڈ آن employee as well. Fine. Let's see our next slide. Completing paragraphs idea or transition into next paragraph. یہ ہمارا لاسٹ اسٹیپ ہے جو ہم نے ڈیولپ کرنا ہے اپنے آئیڈیاز کو پیراگراف کے اندر.
For the reader, this is a review of the information in the paragraph or a preparation to transit to the next paragraph. इसमें ये होना होता है कि अगर कोई कमी बेशी रह गई हो, जो लूज एंड्स होते हैं, इस हिस्सा में आपने उनको देखना होता है, यानी उसको आपने कंक्लूड करना होता है कि अपने तमाम डिस्कशन को कैप अप आप यहाँ पे करते हैं, कवरिंग द लूज एंड्स ऑफ द पैराग्राफ के इसमें ये कमी रह गई थी तो उसमें आप उसको क्लोज करते हैं, या फिर आप अपने जो रीडर उसका मूड बनाते हैं कि वो नेक्स्ट मतलब जो पैराग्राफ के लिए वो तैयार हो रही है, वो आप अगला जो नेक्स्ट आपका थॉट होता है वो आप नेक्स्ट आइडिया में वहाँ पे मतलब लिखते हैं. Developing good habits of turning in assignments in class now as current students will aid your performance and position as future particulars in the working world. वही बात जो हम पहले कह रहे थे, अगर आप अब अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं एज ए स्टूडेंट तो यही चीज़ आपको बहुत ज़्यादा सपोर्ट करेगी, आपको फेवर देगी when you become a professional. Fine. Now read the complete paragraph we have discussed here. अब ज़रा आप एक पैराग्राफ मुलाज़ा फरमाइए, मतलब इसमें एक कंप्लीट जो रिदम है, जो तमाम बातें आपका इस हिस्सा में अपने पूरा पैराग्राफ आपने उसको फाइनल टच देना होता है. Learning how to turn in homework assignments on time is one of the invaluable skills that college students can take with them into the working world. Though the workforce may not assign homework to its workers in traditional sense, many of the objectives and jobs that need to be completed require that employees work with the deadlines. Although the deadlines that students encounter in classroom may be different in content when compared with the deadlines of the workforce, the importance of meeting those deadlines is the same. In fact, failure to meet deadlines both in the classroom and in the workforce can mean instant termination. For example, in the classroom, students form a contract with the teacher and the university when they enroll in a class. That contract requires that students complete the assignments and objectives set forth by the course instructor in a specified time to receive a grade and credit for the course. Accordingly, just as student risks termination in classroom if he or she fails to meet the deadlines for the homework assignment, so too does that worker risk termination in workforce. When a student fails to complete those assignments by the deadline, the student breaks his or her contract with the university and the teacher to complete the assignments and objectives of the course. This often leaves the teacher with no other resource than to fail the student and leaves the university with no other resource than to terminate the student's credit for the course. Developing good habits of turning in assignments in class now as current students will aid to your performance and position as future participants in the working world. इसको मैंने एक्सप्लेन इसलिए नहीं किया कि तमाम बातों को हम एक्सप्लेन कर चुके थे पहले. अब सिंपली हमने तमाम जो स्टेप्स थे हमने उनको इकट्ठा यहाँ पे उनको इकट्ठे लिखा एंड इट बिकेम अ वेरी यू कैन से कोहेरेंट पैराग्राफ, जो बड़ा कन्विंसिंग पैराग्राफ है. इसकी आपके सामने एग्जांपल सेट हो गया. आई थिंक यू गॉट द पॉइंट. नाउ लेट्स मूव ऑन टू आवर नेक्स्ट टॉपिक. अगला जो मेरा टॉपिक है वो बहुत ही मतलब सिंपल है. नेक्स्ट अगेन हम बात आपका ये जो डेवलपमेंट ऑफ पैराग्राफ है, ये आपका जो टॉपिक है वो कंप्लीट हुआ चाहता है. अब नेक्स्ट टॉपिक है वो बड़ा शॉर्ट सा है, पैराग्राफ लेंथ. ये ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से ज़रा आप देख लें कि पैराग्राफ की लेंथ जो है वो कितनी होनी चाहिए. इट्स नॉट ओनली द नंबर ऑफ सेंटेंसेज बट ऑल्सो द यूनिटी एंड कोहेरेंस ऑफ आइडियाज अमंग द सेंटेंसेज दैट मेक्स पैराग्राफ अ पैराग्राफ. मतलब जो लेंथ होती है ना वो कहता कोई गारंटी नहीं होती कि ये एक बड़ा स्टैंडर्ड का अच्छा पैराग्राफ लिखा हुआ है. स्टैंडर्ड क्या होता है? यूनिटी एंड कोहेरेंस, कि आइडियाज़ आपस में वेल कनेक्टेड हों. फाइन. हर जो दूसरा फ़िक्रा है वो अपने जो प्रीसीडिंग सेंटेंस है फ़िक्रे के साथ उनकी एक मुताबिकत हो, बड़ा लॉजिकल डेवलपमेंट ऑफ थॉट हो, बड़े स्मूथ फ्लो हो आइडियाज़ की, वो जो आपका पैराग्राफ है वेल निट हो. फाइन. कोहेरेंट हो, राइट, सिस्टमैटिक हो, उसमें सिमेट्री हो, ये चीज़ें चाहिए होती हैं. लेंथ को बहुत मतलब आप कह लें कि बहुत बड़ा पैरामीटर नहीं है, बहुत बड़ा स्केल नहीं है जिसमें हम पैराग्राफ के मयार को मापते हैं. नेक्स्ट देखिए, ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ा इंपॉर्टेंट है. आप कुछ पैराग्राफ की जो लेंथ होती है ना वो एक फ़िक्रा भी हो सकती है. यानी ये डिपेंड्स करता है कि मतलब आपने सारी बात वो जामे तौर पर वहाँ पे कह दी हुई है. अब ज़रा ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से देखिए. इन जर्नलिस्टिक स्टाइल अ पैराग्राफ कैन बी वन सेंटेंस. यानी जो जर्नलिस्टिक स्टाइल के अंदर एक पैराग्राफ एक फ़िक्रे के अंदर भी कहा जा सकता है. फाइन. नेक्स्ट पॉइंट ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से देखिए. रिसर्च ऑन रीडेबिलिटी सजेस्ट्स एन एवरेज लेंथ ऑफ 8 लाइन्स फॉर लॉन्ग डॉक्यूमेंट्स सच एज रिपोर्ट्स.
मतलब अगर कोई आपका डॉक्यूमेंट्स लंबा है, जैसे कोई रिपोर्ट वगैरह होती हैं, वहाँ पे जो स्टैंडर्ड हम 8 फिक्रे लिखते हैं, वी राइट 8 लाइन्स, फाइन. नेक्स्ट पॉइंट देखिए, शॉर्टर पैराग्राफ्स आर अप्रोप्रिएट फॉर मैसेजेस सेंट थ्रू लेटर्स, ईमेल्स एंड अदर मीन्स, फाइन. अब जो शॉर्ट पैराग्राफ्स होते हैं वो ज़्यादा कहाँ पे हम अप्लाई करते हैं, मुनासिब होते हैं जब हमने कोई मैसेज अपना देना होता है किसी लेटर के थ्रू, किसी ईमेल के थ्रू या किसी और ज़रिए से, फाइन. For example, one line paragraph may be all that is needed for a closing comment in most of the business letters. I appreciate, आप देखेंगे अगर फॉर एग्जाम्पल आपने को क्लोजिंग कमेंट करना है किसी बिजनेस लेटर में, फाइन, तो उसके लिए एक फिक्रे का पैराग्राफ काफ़ी होता है. उसकी एग्जांपल यहाँ पे दी गई है, आई अप्रिशिएट योर टाइम एंड एफर्ट इन राइटिंग दिस लेटर ऑफ रिकमेंडेशन फ्रॉम मी एंड आई विल कीप यू इन्फॉर्म्ड ऑफ माई प्रोग्रेस, फाइन. तो ये एक फिक्रे के अंदर आपने मतलब पूरा पैराग्राफ लिख दिया है. तो इट डिपेंड्स अपॉन द सिचुएशन. ये तमाम बातें ऑब्जेक्टिव पॉइंट से भी देख लीजिएगा. आपका जो मतलब जो कॉन्सेप्ट, आई थिंक इट्स ऑल क्लियर नाउ. अब यहाँ पे एक और बात आती है पैराग्राफ लेंथ के अंदर कि जब आप कुछ आइडियाज़ को पोर्ट्रे कर रहे हैं, आप ट्रांसफ़र कर रहे हैं पेपर के ऊपर, करतास के ऊपर, सफ़े के ऊपर, राइट, आप कुछ लिख रहे हैं, तो जितनी लेंथ पहले पैराग्राफ की है तो ज़्यादा सिमेट्री उन मतलब एसेस में होती है, स्टोरीज़ में होती है जिनमें आप प्रॉपर आप पैराग्राफ लिखते जाते हैं, फाइन. यानी प्रॉपर से मुराद ये है कि एवरी पैराग्राफ शुड बी ऑफ इक्वल लेंथ. ये ना हो कि पहले पैराग्राफ में आपने 5 फिक्रे लिखे हैं, अगले पैराग्राफ में आपने को 40 फिक्रे लिख दिए, या पहले इस पे आपने 40 लिखे हैं, बाद में आप 6 फिक्रों पे एंड कर दें. तो सिमेट्री सिस्टमेटिक कब लगेगा, जब तमाम को आप एक ही पैटर्न पे लेके चलेंगे. यानी उनकी लेंथ अगर आपने मतलब 10 लाइंस में एक पैराग्राफ लिखा है, फिर नेक्स्ट शुड बी इन 10 लाइन, सो ऑन, लाइक इस तरह फिर आपका जो स्टैंडर्ड जो मतलब जो लेंथ है उसको हम इस तरह मतलब आप उसको ग्रेड देंगे, उस तरह हम इसको अप्रिशिएट करेंगे अगर उसकी तमाम पैराग्राफ्स की लेंथ सेम होगी. सो दैट्स ऑल अबाउट today's lecture, today's ideas. I think you are well clear about this topic. I'll see you in next video. Till then, Allah Hafiz.